खालिक कायनात से दुआ है कि खालिक कायनात मुझे हक़ और सच बयान करने की तौफीक अता फरमाए और उसके बाद मुझे और तमाम हजरात को अमल की तौफीक अता फरमाए। दोस्तों, बुज़ुर्गों, अज़ीज़ भाइयों, कुरान मजीद फुरकान हमीद का मुताला किया जाए, उसके अंदर देखा जाए तो हमें कुरान मजीद के अंदर तीन बुनियादी अकीदे, तीन बुनियादी हक़ाइक़ और तीन बुनियादी मसले हमें समझ आते हैं, जिनको अल्लाह ने कसरत से बार बार बयान फरमाया। पहली चीज़, अल्लाह ने अपनी तौहीद बयान फरमाई, अपना इलाह होने का बयान फरमाया कि मैं ही तुम्हारा खालिक व मालिक हूँ, मैं ही तुम्हारा मुश्किल कुशा हाजत रवा हूँ, मैं ही बच्चे बच्चियाँ पैदा करने वाला हूँ, मुश्किल आए तो मुश्किल को टालने वाला मैं हूँ, और फरमाया कि इज्जत जिल्लत देने वाला मैं हूँ, सारी परेशानियों को दूर करने वाला मैं हूँ। अल्लाह तबारक व तआला ने सबसे पहले अपना तारुफ फरमाया, अपना तारुफ बार बार फरमाया मैं कौन हूँ। अल्लाह फरमाता है यहबुलि मन यशाउ इनासा व यहबुलि मन यशाउ ज़ुकूर, मैं वही तो अल्लाह हूँ जो तुम्हें बच्चे देता हूँ, जिसको चाहता हूँ बच्चियाँ देता हूँ, जिसको चाहता हूँ जोड़े जोड़े देता हूँ, जिसको चाहता हूँ कुछ नहीं देता। फरमाया मैं वही अल्लाह तो हूँ जो तुम्हें औलाद अता फरमाता हूँ। सुभान अल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी तारीफ करते हुए, इंसान को समझाते हुए कुरान मजीद में एक और मकाम बयान फरमाया मैं वही अल्लाह हूँ जिसने तुम्हारे लिए जानवरों को पैदा किया। फिर उन जानवरों से तुम्हारे लिए अल्लाह फरमाते हैं मैं अंदर से दूध को पैदा करता हूँ, उस दूध को तुम पीते हो, जान तुम्हारी बनती है, तुम्हारी ताकत बनती है। अल्लाह फरमाते व इन्ना लकुम फिल अनआमि लइबरा नुस्कीकुम मिम्मा फी बुतूनिही मिन बैनि फरसिन व दमिन लबनन खालिसन साइगल लिशारिबीन। फरमाया कि तुम अल्लाह की वादानियत को समझना चाहते हो, तुम्हें अल्लाह समझ नहीं आता, तुम कहते हो अल्लाह कहाँ है, तुम्हें समझ क्यों नहीं आता। वफी अनफुसिकुम अफला युबसिरून, अपने अंदर झांक कर देखो, जिस चीज को अंदर से देखोगे तुम्हें अल्लाह नजर आएगा। फरमाया कि तुम दूध का गिलास कभी उठाकर देखो, हाथ में जब तुम्हारे दूध का गिलास हो उस वक्त सोचो ये कहां से आया, किसने भेजा, किसके लिए आया। दूध कहां से आया भाई? अल्लाह ने भेजा। किसके जरिए भेजा? जानवर के जरिए भेजा। अल्लाह फरमाते हैं हम उस जानवर के अंदर गोबर की बदबू को भी शामिल नहीं होने देते, खून की रंगत को भी शामिल नहीं होने देते, और अंदर से साफ शफाफ खूबसूरत मीठा तुम्हें दूध पिलाता है, जो वही तो अल्लाह है तुम्हारा। और अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी तौहीद समझाते हुए कुरान का और एक मकाम बयान फरमाया कि हमने शहद की मक्खी की तरफ वही की, और हमने कहा शहद की मक्खी जाओ पहाड़ों में घर बनाओ और अजीब गरीब दरख्तों पर घर बनाओ, और घर बनाकर वहाँ पर मुख्तलिफ किस्म के फलों से शहद को चूस कर आओ और मेरी उम्मत को, मेरी मखलूक को मीठा शहद पिलाओ। फरमाया जो मक्खी से शहद बनाता हूँ मैं वही तुम्हारा अल्लाह। सुभान अल्लाह। अल्लाह की ज़ात को पहचानना हो, अल्लाह फरमाते हैं अफला युबसिरून, अपने अंदर देखो। वफी अनफुसिकुम अफला युबसिरून, अपने अंदर देखो। मैं वही अल्लाह हूँ जिसने तुम्हें आंखें अता फरमाई, मैं वही अल्लाह हूँ जिसने तुम्हें कान अता फरमाए, मैं वही अल्लाह हूँ जिसने तुम्हें जुबान अता फरमाई, मैं वही अल्लाह हूँ जिसने चलने के लिए तुम्हें पाँव अता फरमाए, मैं वही अल्लाह हूँ जिसने सारी चीज़ें तुम्हें अता फरमाई। अल्लाह तबारक व तआला बड़ी कुदरत के मालिक हैं, आंखें हैं, अल्लाह तबारक व तआला ने देखने की सलाहियत छीन ली। अंधा है, आंखें मौजूद हैं लेकिन देख नहीं सकता, आंखों की सलाहियत देखने की अल्लाह ने छीन ली। कान है लेकिन सुन नहीं सकता, फरमाया कि पाँव है चल नहीं सकता, हाथ है पकड़ नहीं
نہیں سکتا۔ یہ ساری چیزوں کو طاقت کس نے عطا فرمائی؟ وہی تو میرا اللہ ہے۔ اسی ذات کو اللہ کہتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے بار بار یہ باتیں بتلائی ہے، فرمایا کہ تم اللہ کی نعمتوں کو دیکھو، اللہ کی نعمتوں کو دیکھ کر فرمایا کہ تم میرا شکر ادا کرو، واشکروا لہ، میرا شکر ادا کرو۔ فرمایا کہ اللہ فرماتے ہیں میں نے تمہیں نعمتیں دی، میری نعمتیں کھاؤ، میرا شکر ادا کرو، واشکروا لہ، تم میرا شکر ادا کرو اور میری ناشکری نہ کرو۔ سب سے زیادہ اللہ نے اپنا تعارف بیان فرمایا۔ دیکھو سب ارادے، میرا ارادہ ہے میں اپنے ارادے سے کچھ نہیں کر سکتا۔ میرا ارادہ ہے میں ابھی کے ابھی ملتان چلا جاؤں، مجھے کیا معلوم میرا راستے میں ایکسیڈنٹ ہو جائے، موت آ جائے۔ میرا ارادہ ہے میں یہ کام کروں، میرا ارادہ نہیں چلتا، صرف ارادہ چلتا ہے تو میرے اللہ کا چلتا ہے۔ اللہ نے اپنا تعارف فرمایا۔ دیکھو ابراہیم خلیل اللہ ہے، اللہ کا دوست ہے، بڑا نبی ہے، جس کے صدقے فرمایا کہ اللہ نے کائنات بنائی۔ ہمارا پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ بھی ابراہیم خلیل اللہ کی دعاؤں کا ثمرہ بن کر آیا۔ ابراہیم خلیل اللہ اپنے بیٹے کو ذبح کر رہے ہیں، اسماعیل بھی نبی ہے، ابراہیم بھی نبی ہے۔ ایک نبی چاہتا ہے میں ذبح ہو جاؤں، دوسرا نبی چاہتا ہے میں ذبح کر دوں۔ فرمایا کہ اللہ فرماتے ہیں کہ اسماعیل کا ایک بال بھی نہ کٹنے پائے۔ دو نبیوں کے چاہتے ہوئے بھی اللہ کی چاہت نہیں تو ایک بال بھی نہیں کر سکتا جب تک میرا اللہ نہ چاہے۔ چھری کے اندر طاقت ہے، صلاحیت اللہ نے رکھی ہے، چھری کا کام ہے کاٹنا، لیکن اللہ کا حکم نہ ہو تو چھری ایک بال بھی نہیں کاٹ سکتی۔ آگ کا کام ہے جلانا، ابراہیم خلیل اللہ 40 دن آگ کے اندر رہے، آگ نے جلایا نہیں۔ پانی کا کام ہے ڈبونا، پانی اس وقت تک نہیں ڈبو سکتا جب تک اللہ کا حکم نہ آئے، اور اسی وقت تک فرمایا کہ موت نہیں آ سکتی جب تک اللہ کا حکم نہ آ جائے۔ ایک اللہ نے اپنی توحید بیان فرمائی، دوسری چیز اللہ نے نبیوں کی رسالت کو بیان فرمایا۔ وہ نبی جو اللہ کی طرف سے نمائندے بن کر آئے، لوگوں کی ہدایت کے لیے آئے، لوگوں کو ایک پیغام دیا، قولوا لا الہ الا اللہ تفلحون، اے دنیا کے لوگوں لا الہ الا اللہ پڑھ لو، اس میں تمہاری کامیابی ہے۔ لا الہ الا اللہ پڑھ لو، کامیابی ہے۔ ہر نبی نے آ کر امت کے لوگوں کو واعظ و نصیحت کی، دین کی طرف بلایا، اللہ کی وحدانیت کی طرف بلایا، دین کی تبلیغ کی۔ اللہ نے 1,24,000 انبیاء